अल्हम्दुलिल्लाह मईशत और इससे जुड़े हुए मामलात हमें हर रोज़ बेहतर से बेहतरी की जानिब जाते हुए नज़र आ रहे हैं। बल्कि मईशत के हवाले से जितने भी कठिन, मुश्किल और सख्त फ़ैसले किए गए हैं और उसके अब जो ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट हैं वो एक आम आदमी महसूस करने लगा है। इसकी बेहतरीन और उम्दा मिसाल हमने ईद के मौके पर देखी, जब वज़ीर आज़म की जानिब से एक तारीख़ी इक़दाम उठाया गया और बिजली की कीमतों में एक खातिर खा कमी करके आवाम को रिलीफ दिया गया। इसी जानिब हुकूमत की कोशिशें जो हैं वो है कि मईशत को जो है मुस्तहकम किया जाए, लेकिन जब भी मईशत के इस्तेहकाम की बात आती है, उसकी तरक्की की बात आती है, उसको अपने पाँव पे खड़ा करने की बात आती है, तो एक इदारा है जिसके किरदार को हमेशा सराहा जाना चाहिए और उसको सराहते हैं, और वो किरदार है SIFC का किरदार। SIFC ने अपने क़याम से लेकर अब तक बहुत से ऐसे शोबे हैं जिसमें गिरां कदर खिदमात अंजाम दी हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी है। अगर हम बात करें ज़राअत की, मादनियात की, तवानाई की, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, टेलीकॉम की, सनत हो या फिर सयाहत हो, हम देख रहे हैं कि तमाम शोबों में बेहतरीन अंदाज में SIFC फैसिलिटेट कर रही है। बल्कि ना सिर्फ फैसिलिटेट कर रही है, बल्कि जो उसका बुनियादी मकसद है गैर मुल्की सरमायाकारों को पाकिस्तान की जानिब राग़िब करना, उस जानिब भी भरपूर अंदाज में वो जो है वो कोशां है। इन्हीं काविशों का नतीजा नाज़रीन के 8 और 9 अप्रैल को इस्लामाबाद में पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का इनेकाद होने जा रहा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट मौका है, एक इंपॉर्टेंट फोरम है जो पाकिस्तान को मिलने जा रहा है, क्योंकि दुनिया भर से जो सरमायाकार हैं वो यहाँ पर तशरीफ़ लाएंगे और बेहतरीन मौका है, बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तानियों के लिए कि हम उन लोगों के साथ इंटरेक्ट करके और पाकिस्तान को जो इन्वेस्टमेंट हब बनाने का ख्वाब वज़ीर आज़म ने देखा है और जिस जानिब कोशां है उसको शर्मिंदा ताबीर जो है वो किया जा सके। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम SIFC के किरदार के हवाले से बात करेंगे। हालिया जो मुआहदे हुए हैं चीन के साथ, चाहे वो सनत के हवाले से हों, ज़राअत के हवाले से हों, टेलीकॉम के हवाले से हों, मज़ीद क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक्सपेक्टेशन जो है वो बढ़ती जा रही हैं, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। मेरा पैनल जो है वो मुझे ज्वाइन कर चुका है। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं उस्मान शौकत। आप एक कामयाब बिजनेसमैन हैं, प्रेसिडेंट ऑफ रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हैं। बहुत शुक्रिया उस्मान साहब, आपने हमें टाइम दिया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है कुर्बान बलोच साहब, सीनियर तजियाकार हैं, काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं तमाम मामलात पे। बहुत शुक्रिया कुर्बान साहब। और हमारे साथ स्काइप पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं नसीरुल्लाह खान साहब, आप एक्सपर्ट हैं एग्रीकल्चर के हवाले से। स्काइप पर आप हमारे साथ मौजूद होंगे और उनसे SIFC का जो किरदार है ख़ास तौर पे एग्रीकल्चर के हवाले से उस पर बात करेंगे कि मज़ीद हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों की इजाज़त से सर नसीरुल्लाह साहब से ही स्टार्ट ले लेती हूँ। नसीरुल्लाह साहब, सर SIFC का किरदार जो उसके क़याम से लेकर अब तक आप देख रहे हैं, मज़ीद क्या तवक्कुआत रखी जा सकती हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि मईशत की बहाली हो, उसकी बेहतरी हो, उसमें उसका जो किरदार है वो बढ़ता जा रहा है और एक्सपेक्टेशन भी बढ़ती जा रही हैं। जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। मैं पर्सनली ये बात अंडरस्टैंड करता हूँ और आई अप्रिशिएट भी करता हूँ कि SIFC के क़याम से लेके अब तक जितनी स्पीड और जितनी तेज़ी के साथ इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह नेशनल इकॉनमी को रिवाइव करने के लिए गवर्नमेंट के साथ दिया है और इसमें बहुत खातिर खा जो है ये कामयाबियाँ भी ली हैं, तो इसके लिए तो मैं इनको बहुत ही जो है वो तारीफ़ करूँगा। और ख़ास तौर पे SIFC के अंडर जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव है, उसने इसकी एग्रीकल्चर की ट्रांसफॉर्मेशन के लिए स्पेशली बहुत बड़ा किरदार अदा किया भी है और कर भी रहे हैं। ठीक है नसीर साहब, आप क्या समझते हैं कि ज़राअत में सर हमें जदीद तरीक़ेकार को अपनाने के लिए जो हमारा दोस्त मुल्क है चीन, आप समझते हैं कि उसकी जो एक्सपर्टीज़ है, जिस जिद्दत के साथ वो उसको फ़रोग़ दे रहा है, उनसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है? और यही वजह है कि 1000 के करीब जो हमारे नौजवान हैं उनके लिए ये फ़ैसला किया गया है कि ज़राअत में उनको तरबियत दी जाए, ताकि जब वो वापस आएँ तो वो जदीद टेक्नोलॉजी जो है वो मुल्क में भी मुतारिफ़ करा सके और हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने ज़राअत को फ़रोग़ दे सकें। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये CPEC जो है इसके अंदर आपको पता है कि एग्रीकल्चर जो है ये एक शोबा था जिसको फोकस किया गया था, लेकिन पिछले कई सालों से जो CPEC के अंदर जो चाइना के साथ हमारा कोलैबोरेशन है ये काफ़ी सर्दमोरी का शिकार रहा है। तो आई एम थैंकफुल कि इस वक्त जो है SIFC ने इस CPEC इनिशिएटिव के अंडर जो है चाइना पाकिस्तान कोलैबोरेशन जो है इसके ऊपर एक बहुत ही इंटेलिजेंट स्टेप लिया है। मैं इंटेलिजेंट स्टेप इसलिए कहूँगा कि बेसिकली जो कॉटन खास तौर पे जो बात हो रही है कि उसकी सीड टेक्नोलॉजी के लिए काम किया जाएगा, जो पाकिस्तान जैसे हम कहते हैं कि एग्रीकल्चर जो है वो रीढ़ की हड्डी है और इसका अगर इसकी जो स्ट्रेंथ सबसे बड़ी है वो है कॉटन की जी। तो कॉटन सीड टेक्नोलॉजी के ऊपर एक ब्रेक थ्रू अगर हमें मिलता है तो मैं ये समझता हूँ कि आपके पाकिस्तान के अंदर एक रेवोल्यूशन होएगा एग्रीकल्चर के लिए।
بیکاز آپ کی جو کاٹن ہے یہ اس کا ٹیکسٹائل آپ کو تقریباً کوئی 17 سے 20 بلین US ڈالر کما کے دیتا ہے. انفارچونیٹلی 2014 سے لے کے اب تک ہماری کاٹن کی پروڈکشن جو ہے بہت بری طرح نیچے آئی اور آج ہم کچھ 6 بلین کے اوپر ہیں اس سال جو ہم کلوز کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہماری 12-13 ملین بیلز لوکل ریکوائرمنٹ ہو اور اس کے اندر ہم پروڈیوس صرف جو ہے وہ 6 ملین بیلز کر پائیں تو ہمیں کوئی تقریباً 4-5 بلین US ڈالر کی پہلے ہم را کاٹن امپورٹ کریں پھر اس کے بعد آپ اس کو انٹرنیشنلی جا کے بیچنے جائیں تو آپ نے اگر 17 بلین کما بھی لیا تو اس میں سے 5 بلین تو آپ نے دے دیا جو آپ ایگزیکٹلی. کی امپورٹ کے لیے ہے. تو وہ یہ جو ٹیکنالوجی جس کے اوپر SIFC نے بہت رائٹ ڈیسیژن لیا ہے یہ پاکستان کی اکانومی کو ریوائیو کرنے میں ایک میجر رول پلے کرے گی اور خاص طور پہ جو ایگریکلچر میں فارمرز اور جو انڈسٹری ہے خاص طور پر ٹیکسٹائل انڈسٹری ایپٹما کی میں بات کر رہا ہوں یہ ایک بہت بڑا ریولوشن کریٹ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے. اور جو اس وقت ہم جتنی بھی ایکسپورٹ کے تھرو کچھ پیسے کما رہے ہیں اس میں خاطر خواہ جو ہے وہ اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ایک بات میں آپ کو یہاں پہ بتاتا جاؤں جی. کہ ہمارے ہاں جو کپاس کی پیداوار ہے فی ایکڑ وہ کچھ تقریباً 14-15-12 مون ہم لیتے ہیں پر ایکڑ. ادر جو دوسری سائڈ پہ اگر چائنا آپ دیکھیں جن کے ساتھ یہ انسٹیٹیوٹ آف کاٹن ریسرچ کے ساتھ کام کر رہے ہیں وہاں پہ کچھ تقریباً 50 سے 60 من فی ایکڑ پیداوار ہے جو کہ آپ سمجھ لیں کہ 3.5 گنا زیادہ پیداوار وہ ہم سے لیتے ہیں. تو اگر ایسے کلائمیٹ ریزیلینٹ سیڈ ہم ان کے ساتھ مل کے بنانے میں کامیاب ہو جائیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم کو تقریباً 25 بلین US ڈالر کمائیں گے اس ٹیکسٹائل کے ایکسپورٹ سے. اور سیکنڈلی ہمارے پاس ایگزیکٹلی تقریباً نصیر صاحب 4-5 ایک بلین ہیوج US ڈالر پوٹینشیل موجود ہے. اٹس اے ہیوج پوٹینشیل. نہ ایگزیکٹلی. صرف یہ بلکہ فارمر کی اگر آپ نے جو لائیولیہوڈ صحیح ہے اس کی انکم میں اضافہ ہاں کرنا ہے تو پاکستان کی کیش کراپ از کاٹن. بالکل جو ایسے ہی آپ ہے. گندم اگاتے ہیں یہ تو ظاہر ہے کنزیومیبل آئٹم ہے. جو ہاں آپ کا کاٹن ہے اس نے لیکن ویلیو نصیر ایڈیشن صاحب اس اس کے لیے کی یقینی طور پہ ہمیں اپنے کسانوں کو روایتی انداز سے نکال کے جدت کی طرف ہر حال میں لانا ہوگا. میں عثمان صاحب کو شامل گفتگو کرنا چاہوں گی. عثمان صاحب آپ ایک کامیاب بزنس مین ہیں, تاجر برادری کو آپ ان کے مسائل سے بھی آگاہ ہیں اور جس طرح سے حکومت کی ایفرٹ ہے سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان منرل فورم کا انعقاد کیا جا رہا ہے. ایک ہیوج اپرچونٹی ہے. کیا ٹینجیبل آؤٹ کمز ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, کتنا فروٹفل ہو سکتا ہے کیپنگ ان ویو دا کرنٹ سچویشن؟ جی تھینک یو ویری مچ پروگرام میں مدعو کرنے کے لیے. اور یہ بہت ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم ہمارا ہونے جا رہا ہے 8 اور 9 اپریل کو اسلام آباد میں. کیونکہ ہم کافی عرصے سے آپ نے SIFC کا بھی ذکر کیا اور اگر ہم ایک اوور آل انوائرمنٹ دیکھیں تو پاکستان میں مائننگ کا پوٹینشیل تو بہت موجود ہے. ہم بہت عرصے سے سنتے تھے اس کے حوالے سے لیکن ہمیں ٹینجیبل سٹیپس یا پریکٹیکلی آن گراؤنڈ کچھ ہوتا نظر نہیں آتا تھا. یس وی سو جو ابھی جو ہمارا ریکوڈک کے معاہدے ہوئے بارک کیم ان ٹو پاکستان اور وہ کام بھی کر رہے ہیں بٹ ادر دین دیٹ ہمیں کوئی زیادہ خبریں آ نہیں رہی تھیں. اور ون آف دا مین ریزنز واز کہ کارپوریٹ مائننگ اسٹل لیکس ان پاکستان. ابھی بھی جو ہمارے مائننگ سیکٹر ہے اٹ از سارٹ آف ٹریڈیشنل, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک کارپوریٹ لیول پہ نہیں گیا. تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کیونکہ اس میں ایک تو انٹرنیشنل انویسٹرز آ رہے ہیں, آپ کی گورنمنٹ باڈیز آر کمنگ, یور انڈسٹری ایکسپرٹس آر کمنگ اور ان کی بہت زیادہ انٹرسٹ ہے پاکستان میں ان مائننگ. وی بلیو کہ مائننگ از دا نیکسٹ فرنٹیئر. SIFC کا آپ نے ذکر کیا, ان کا بھی بہت فوکس ہے مائننگ پہ. اور جو ہماری کاپر, لیڈ, زنک یہ تمام وہ مائننگ ہے جو پاکستان میں اس وقت آپ کی ایک سچویشن کو اکنامکلی اپلفٹ کرنے میں بہت مدد کر سکتی ہے پرووائڈیڈ کہ آپ اس طرح کے فورمز کا انعقاد کریں. ہماری جو فیوچر میں گلوبل انڈسٹری میں یہ جو فورم ہونے جا رہا ہے اس کو دے وانٹ ٹو پوزیشن پاکستان ایز اے گلوبل کی پلیئر ان دا مائننگ انڈسٹری اور وہ ہم بنیں گے انشاءاللہ. سسٹینیبل ہماری گروتھ بھی ہوگی اگر ہم اس کو, یہ انٹیپڈ ہے رادر پوٹینشیل اس کا, اور اس کو انٹیپڈ پوٹینشیل کو ٹیپ کرنے کے لیے دس فورم از ویری ویری اسینشیل. ٹھیک ہے قربان بلوچ صاحب, یہ بڑی امپورٹنٹ سچویشن ہے اس وقت جو فورم ہمیں مہیا ہونے جا رہا ہے جس میں تمام بڑے جو ملک ہیں ان کے سرمایہ کار یہاں پر موجود ہوں گے. کس طرح پاکستان کیش کر سکتا ہے کیپنگ ان ویو دی ریالٹی کہ ہم پاسٹ میں پاکستان جس طرح سے ابھی عثمان صاحب نے فرمایا کہ مالا مال ملک ہے معدنیات سے, لیکن ہم اس کو اس طرح سے ایکسپلور نہیں کر سکے, اس خزانے کا فائدہ نہیں اٹھا سکے. جی بہت شکریہ. یقینی طور پر جو بھی نئے انیشیٹوز ہیں وہ منرل کے حوالے سے ہوں, وہ سیاحت کے حوالے سے ہوں, وہ زراعت ایگریکلچر کی ماڈرنائزیشن کے حوالے سے ہوں,
تو یہ ایز اے ہولسٹک اپروچ کے ساتھ جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ عرصہ دراز سے اس کی ضرورت تھی، کیونکہ پاکستان میں سرمایہ کاری کا اگر ایشو رہا ہے ماضی میں وہ بھی اسی وجہ سے رہا ہے، اور جو سہولیات ہیں سرمایہ کاروں کو اس حوالے سے بھی ایشو رہے ہیں، کیونکہ ون فورم پہ ون ونڈو ان کو جو فیسلٹیز نہیں مل رہی تھی تو اس کے حوالے سے وہ شاید تھا، کیونکہ اس کے پاس پیسہ تو ہے لیکن وہ کیوں خواری کاتے کہ ادھر سے ادھر بھاگتا رہے، تو وہ چاہے گا کہ میں ایک جگہ پہ جاؤں، میرے جو مسائل ہیں لائسنس سے لے کر سارے چیزیں وہ حل ہوں اکارڈنگ ٹو لا، اور میں سرمایہ کاری کروں، اور جو ملک جہاں سرمایہ کاری ہو رہی ہے یا سرمایہ کار ہے دونوں کے لیے ون ون سچویشن کا ہونا بہت ضروری ہے کہ دونوں کو اس کا فائدہ ہو۔ اب ایس آئی سی کے کردار اس حوالے سے، اور جو یہ مائننگ آپ بتا رہی ہیں 8-9 اپریل کو جو منرلز کے حوالے سے، میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 1 سال سے جو معدنی وسائل ہیں یا ایکسپلوریشن ہے وہ آئل کے حوالے سے ہو، وہ معدنیات کے حوالے سے ہو، اس میں تیزی بھی آئی ہے اور سرمایہ کاری بھی اس میں بڑھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً ایس آئی ایف سی کے اس میں چھتری تلے اگر ہم بیرونی سرمایہ کاری دیکھیں تو تقریباً 26 سے 27 بلین ڈالرز کے آپ کے معاہدے ہیں، ایم یوز ہیں۔ اب آگے جو آپ کا مرحلہ ہے کہ زراعت کے شعبے میں باقی شعبوں میں آپ اس پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے پیش رفت کریں۔ میں اگر منرلز کو اور ایکسپلوریشن اور باقی ایشو کو اگر تھوڑا سا اسکیپ کر کے میں زراعت پر آپاشی کی بات کروں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا ہی اہم ہے جس طرح ہماری معاشی ہمارا جو سیکٹر ہے وہ اہم ہے۔ جتنا ہم نے فوکس معاشی سیکٹر کیا، ہمیں آپاشی زراعت اس منصوبے کو، اس سیکٹر کو اتنا ہی فوکس بھی کرنا پڑے گا، اس کو انڈر ڈیبیٹ بھی لانا پڑے گا۔ چین ہمارا دوست ملک ہے، باقی دوست ملک ہیں، ان سے جو بیج کی جو کوالٹی ہے یا اس کی پیداوار ہے، کھاد، دوائی، ادویات اور جدید ٹیکنالوجی کا جو انٹروڈکشن ہے، وہ ساری چیزیں اقدامات یقینی طور پر جہاں سے بھی ملے وہ بھی تو کرنی ہے، لیکن ہمیں اپنی یہاں ملکی سطح پر اپنے جو فورمز ہیں ہمیں اس شعبے کو انڈر ڈیبیٹ لانا چاہیے کہ زراعت کے حوالے سے، ایگریکلچر کے حوالے سے ہم نے کتنی ترقی کی، آنے والے دنوں میں آپاشی کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے ہمارے کیا چیلنجز ہیں، ہم اس کو کیسے فیس کر سکتے ہیں۔ ہم 24 کروڑ کی آبادی کے لوگ، اب ان کی فوڈ سیکیورٹی، اور نہ صرف فوڈ سیکیورٹی، ان کے جو جی ڈی پی میں جو اس کا کنٹریبیوشن ہے اس کو کس طرح بڑھانا ہے۔ تو آپ اگر جی ڈی پی گروتھ کی بات کر رہے ہیں، اس میں اس کے بڑھانے کی بات کر رہے ہیں، تو آپ زراعت کو، ایگریکلچر کو نظر انداز کر کے یہ نہیں کر سکتے جب تک آپ معیشت کے ساتھ ساتھ صنعت کے لیے ہمارے دوست بیٹھے ہیں۔ جس طرح ریسنٹلی وزیر اعظم نے بجلی کے کی قیمتوں میں کمی کی ہے، اس کا اعلان کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ 1 سال کے عرصے میں تقریباً صنعتوں کے لیے 18 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمتوں میں کمی ہے، اور 10 روپے کے قریب جو ہاؤس ہولڈ ہیں ان کے لیے۔ یہ جو چیزیں ہیں، اب 2 فیکٹر ہیں، ایک حکومت اقدامات کر رہی ہے، دوسرے ہمارے وہ یہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، صنعت کار، ہمارے کاروباری طبقے، ہمارے باقی، ان کو بھی اب کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا کہ یہ جو ان کو فائدہ ہوا ہے یا ان کو ریلیف ملا ہے اس کو وہ ٹکل ڈاؤن کرے اس لوگوں کی طرف جنہوں نے مشکل دیکھی ہے، جنہوں نے بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے، غربت کے حوالے سے جو مرحلے سے گزرے ہیں۔ اب مجھے اگر ریلیف مل رہا ہے تو میرا فرض بنتا ہے، ہمارے صنعت کار دوستوں کا فرض بنتا ہے کہ ہم اس ریلیف کو ٹکل ڈاؤن کریں اپنے بالکل نچلی سطح تک آنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا نصیر صاحب، ہم ایس آئی ایف سی کی ٹارگٹس کی بھی اگر بات کریں، اس کے بیسک جو گول ہے اس میں 2 بڑے اہم جو چیزیں ہیں جس پہ اس میں فوکس کیا ہوا ہے، ایک تو یقینی طور پہ معیشت کا استحکام، اس کی بہتری، اس کی بحالی، دوسرا جو امپورٹنٹ یہ تھا کہ جو غیر ملکی جو سرمایہ کار ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ون ونڈو تلے، اور دوسرا خاص طور پہ ان کو یہ ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کرنا کہ پاکستان ایک آئیڈیل پلیس ہے جہاں پر آپ اپنی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ اس کردار کے حوالے سے ایس آئی ایف سی آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت کہاں اسٹینڈ کرتا ہے اور مزید کتنی بہتری کی گنجائش ہے؟ جی میں فوکس رکھوں گا اپنا ایگریکلچر کے اوپر ہی، دو کہ انہوں نے مائننگ اور باقی شعبوں کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت ہی اچھے کارکردگی کا مظاہرہ کیا، اور بہت سارے ایسے فورمز جو ہیں پاکستان کے اندر پلان کیے جس میں آپ کے اسپیشلی مڈل ایسٹ کے ایسٹرن کنٹریز کے انویسٹمنٹ جو ہے وہ لوگ انویسٹرز یہاں پہ آئے،
आई वाज पार्ट ऑफ ऑल दोस, लेकिन मैं फोकस रखूँ एग्रीकल्चर पे। खास तौर पे मैं ये समझता हूँ कि एग्रीकल्चर पाकिस्तान का एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि 6 माह के अंदर आपको इनकम जो है वो जनरेट कर देती है। अभी यस। मिनरल्स की बात हो रही थी, तो कॉटन को दुनिया में, पूरी दुनिया के अंदर जो है वो वाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता है। अगर हम ये जो है कॉटन इसको सक्सेसफुल कर लें, तो आई एम श्योर कि ये माइनिंग जैसे हम बात कर रहे हैं, ये भी एक तरह की आप समझ लें वाइट गोल्ड की माइनिंग है। और इसके थ्रू हम अपने बहुत सारे जो है, जो हमारे खासतौर पर ट्रेड डेफिसिट रिलेटेड चीज़ें हैं, और जो आपकी सब्स्टिट्यूशन है इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल की कॉटन की खासतौर पे, उसको सेव करने में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मदद मिलेगी। मैं यहाँ पे एक बात करता जाऊँ, क्योंकि ये इनिशिएटिव जो है ये सब बिगर इनिशिएटिव, तो इसके अंदर जो कोलैबोरेशंस हैं, ना सिर्फ आपकी चाइना पाकिस्तान की कोलैबोरेशंस हैं, बल्कि इनके जो साइंटिस्ट हैं, देयर शुड बी वन ऑफ द कंसोर्शियम ऑफ द साइंटिस्ट, जो कि इन सबको मिलके तो जो हमारे यहाँ क्लाइमेट रिजिलिएंट सीड है, ना सिर्फ कॉटन बल्कि बाकी क्रॉप्स के लिए भी काम किया जाए। और सेकेंडली ये है कि जो रिसर्च इसके ऊपर हो, वो जैसे हिस्टोरिकली हमारे यहाँ चलती थी कि रिसर्च फॉर रिसर्च, उसका भी टाइम नहीं रहा। जो है वो इंडस्ट्री डिमांड ड्रिवन रिसर्च जो है, ये हमें करने की ज़रूरत है। और SIFC इज़ अ कैपेबल, जो कि इसकी डायरेक्शन को सेट कर सकती है और फ्यूचर के लिए एक सस्टेनेबल ग्रोथ जो है ये हमारे लिए ला सकती है। अच्छा, इसमें नसीर साहब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए, मुझे नहीं पता कि हम जिद्दत पसंदी से इतना घबराते क्यों हैं। आज भी हमारे किसान जो है, मैं फिर उसी बात पर आऊँगी, उसी रिवायती अंदाज को अपनाते हैं, जिसकी वजह से यकीनी तौर पे मेहनत तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन आउटकम वही नपा तुला है। जबकि अब दुनिया जो है वो जिद्दत पसंदी के दौर में दाखिल हो चुकी है, कम एफर्ट के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी, बहुत ज़्यादा वो पैदावार भी हासिल कर सकती है। एक तो ये फरमाइएगा, अपने किसान को भी हमें तैयार करना होगा कि वो जिद्दत पसंदी की तरफ आएँ और उसको अपनाएं, उसको ट्रेन भी करना होगा। दूसरा, वैल्यू एडिशन की बड़ी इंपॉर्टेंस है सर। आप बेसिक एक चीज़ लोगों को प्रोवाइड कर देते हैं, उसकी इतनी वैल्यू नहीं है, जितना आप उसमें वैल्यू एडिशन करेंगे तो उसकी ज़्यादा आपको उसका पैसा भी बनेगा, आपको फ़ायदा भी होगा, मैशत भी मुस्तहकम होगी। क्या कहिएगा? जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं। एक्चुअली ये कुछ स्लोगन्स हैं और कुछ इस तरह की बातें हैं, लेकिन उसके जो बैक एंड के ऊपर एक इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड होता है, जो एक्चुअली ग्रोथ आपको दे रहा होता है, वो पाकिस्तान में किसी हद तक मिसिंग है। मिसिंग से मुराद ये है कि हमारे यहाँ जो छोटा फार्मर है, अगर आप देखें सब्सिस्टेंस फार्मर जो कि 12 एकड़ से कम है, 12.5 एकड़ से कम है, वो कोई 90% है इस मुल्क में, जिसके अंदर कोई तकरीबन 50% एग्रीकल्चर लैंड है। और जो बड़े फार्मर्स भी हैं, जिन्हें हम बड़े कहते हैं, 200 एकड़ 300 एकड़ की टेक्नोलॉजीज यहाँ पे अफोर्ड करना बड़ा मुश्किल है। उसके लिए जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के अंडर ये जो चौलिस्तान का और बाकी एरियाज का इनिशिएटिव लिया है, और कॉर्पोरेट्स और इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को बुलाया जा रहा है यहाँ पे, वहाँ पे आपको टेक्नोलॉजीज जो है, ये एक एडॉप्शन प्रोसेस है जी। ये ऐसे नहीं हो सकता कि मैं को मशीन उठा के ले आऊँ या टेक्नोलॉजीज ले आऊँ और उसकी एडेप्टेबिलिटी पाकिस्तान में ना हो पाए। तो उसकी प्रोसेस है जिसमें कॉर्पोरेट्स जो है वो इन्वेस्टमेंट करेंगी, वहाँ से लर्निंग लेंगे, एक्सपीरियंस लेंगे, और वो टेक्नोलॉजी जो है देन बैक एंड के ऊपर जाके फार्मर्स को जो है वो ट्रांसफर करेंगे। तो ये एक कंप्लीट प्रोसेस है। इस प्रोसेस से निकल के आप ये कह सकते हैं कि जो स्मॉल फार्मर्स हैं उनके लिए क्या टेक्नोलॉजीज होंगी, बड़ों के लिए क्या होंगी। द बेसिकली पर्पस इज बेसिकली कि आप दो तरह से एग्रीकल्चर में ग्रोथ लें। वन इज द वर्टिकल ग्रोथ, जो ये कॉर्पोरेट्स जो है अपने एक्सपीरियंसेस एंड टेक्नोलॉजी शेयर कर रही हुई विद द फार्मर्स, एंड स्पेशली आई थिंक सो कि जो हाई वैल्यू सीड्स हैं ये यहाँ पे बनाएं और उसको एज पर स्टैंडर्ड बनाएं। ना सिर्फ आप यहाँ पे बेचने के काबिल होंगे पाकिस्तान में, आप इंटरनेशनली इसको सीड्स को एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। ठीक है, बिल्कुल ठीक। इट्स द केस ऑफ टेक्नोलॉजीज। ठीक है, बिल्कुल ठीक सर, आपका पॉइंट आ गया। उस्मान साहब, सरमायाकारों की अगर मैं आपसे ख़ास तौर पे बात करूं तो एक साल के अंदर जिस तरह की जो वादे हुकूमत की जानिब से किए गए थे, वज़ीर आज़म की जानिब से, वो हमें पूरे होते नज़र आए। मिसाल के तौर पे ये बात कि खुदा न खास्ता मुल्क किसी भी तरह से डिफ़ॉल्ट का शिकार हो सकता है, वो भी हमने देखा कि उस मुल्क को बचा भी लिया गया, बल्कि मईशत को सही डगर पर राग़िब भी किया गया। फिर दूसरा, मईशत की बहाली, वो भी हमें नज़र आ रही है। ज़ाहिर है टाइम टेकिंग है, अब टेक ऑफ की पोजीशन पर आ चुके हैं, फिर भी अभी बहुत से इक़दाम करना बाकी हैं। ख़ास फोकस रहा है वज़ीर आज़म का, चाहे वो यहाँ पर बिज़नेस कम्यूनिटी से मिले, सरमायाकारों से मिलें, या दुनिया में कहीं भी जाएं, कि पाकिस्तान में आकर सरमायाकारी करें। आपको लगता है कि हालात जो है वो अब इस नहज पर आ गए हैं जहां पर बाहर से इन्वेस्टर आएगा और यहां पर इन्वेस्ट करेगा? यहां पर हमें किस अंदाज में उसको वेलकम करना चाहिए? किस तरह से हमारी पोजीशन क्या है इस वक्त जब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट के आने की?
جی بالکل، یہ بہت آپ کا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اور اس پہ گورنمنٹ نے نو ڈاؤٹ بہت کام کیا اور ایس آئی ایف سی کا کردار اس میں بہت اہم ہے کہ لاسٹ ہم 2 سے 3 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں میکرو اکنامک انڈیکیٹرز اب بہتری کی طرف ہیں. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اس وقت انفلیشن جو افراط زر ہے وہ ایک لوئسٹ لیول پہ ہے. 2015 سے 1.8% پہ کلاک ہوئی ہے وہ لاسٹ منتھ میں. ہماری ریمیٹنسز جو ہیں وہ ریکٹ پہ جا رہی ہیں. ہماری آپ دیکھیں اس وقت جو روپی ہے اس میں کافی حد تک اسٹیبلٹی آ چکی ہے جس کی وجہ سے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس وقت بہت بہتر ہے. آئل کی پرائسز ہمیں بہت زیادہ اس وقت سپورٹ دے رہی ہیں. گلوبلی آئل پرائسز جو ہے وہ اس وقت لوور ہیں اور ادھر ہی سے آپ دیکھیے کہ ہمیں روم فسکل سپیس بھی ملا جو ہم نے پھر بجلی میں ابھی جو بچت دی گئی وہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے اور آگے بھی یہی ایکسپیکٹڈ ہے کہ فردر ہوگا. دیکھیں اس میں سب سے بڑا جو میں ہمیشہ کہتا ہوں اینڈ ادھر رول آف ایس آئی ایف سی اینڈ دا گورنمنٹ نیڈس ٹو بی اپلاڈڈ کیونکہ اگر دیکھا جائے تو 3 گورنمنٹس ہماری لاسٹ جو گزری ہیں ان میں ایس آئی ایف سی کا قیام رہا ہے اور ہمیشہ گورنمنٹ اور جو پالیسی میکر ہے اس کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ سرمایہ کار ایک کنسسٹنسی آف پالیسی مانگتا ہے اور یہ جس کو ہم ایک چارٹر آف اکانومی کا نام دیتے تھے جو کبھی بھی ہم کہتے تھے نہیں ہوا اور کئی ممالک میں ہم نے دیکھا کہ اس نے ایک بڑا سکسیسفلی ڈسپائٹ پولیٹیکل ڈفرینسز ریزلٹس دیے. ہم یہاں پہ بھی کاروباری برادری کی یہ تھی اور ایس آئی ایف سی نے ایکچولی وہ رول ادا کیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ لاسٹ 2-3 گورنمنٹ سے دے ہیو بین ان پلیس تو انہوں نے سیکٹر وائز پالیسیز کو تسلسل دیا. انویسٹر دیکھیں میں ہمیشہ کہتا ہوں بری پالیسی سے بھی ڈیل کر لیتا ہے, انسرٹنٹی سے ڈیل نہیں کر سکتا. جب آپ کو پتا ہے دیر از انسرٹنٹی تو آپ نہیں آتے. تو اب چونکہ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہیں, ایس آئی ایف سی نے ہر سیکٹر کو دیکھا ہے, اس کے ایشوز کو دیکھا ہے اور پالیسیز کو نہیں چینج کیا. اس سے بہت زیادہ اسٹرینتھ ملی ہے. اور میں ایک اور بات اس میں آپ کی ایڈ کروں کہ دیکھیے آپ کی جو لوکل انویسٹر ہے, پہلے یہ ایک خیال تھا کہ ایس آئی ایف سی از اونلی فوکس آن ایف ڈی آئی یا باہر کے انویسٹرز کو وہ ون ونڈو آپریشن دینا چاہ رہے ہیں. ناٹ ایٹ آل. اب ان کی ایک طرف سے کلیئر ہمیں ساری کاروباری برادری کے ساتھ جو انٹریکشن ہوتا ہے اس میں بتایا جاتا ہے کہ لوکل انویسٹرز آر آلسو دیئر ٹاپ پرائرٹی, کیونکہ جب تک لوکل انویسٹرز اور آپ کی لوکل انڈسٹری بھی نہیں کھڑی ہوگی, فورن انویسٹرز بھی آف کورس شائے اوے کرتے ہیں. اور پلس ایکسپورٹس ہمارا بہت بڑا کام ہے, ایکسپورٹس پہ بہت کام ہو رہا ہے. کل ہی میں پڑھ رہا تھا کہ ایس آئی ایف سی نے, آپ ایگریکلچر کی بات کری تھی, ٹو ایڈ ٹو دیٹ کہ ٹریکٹرز کے لیے بیلاروس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے اور ہماری ایس آئی ایف سی کی ٹیم بیلاروس منسک گئی ہوئی تھی اور بیلاروس ٹریکٹرز آر دی نمبر 1 ان دی ورلڈ اور وہ پاکستان میں مینوفیکچر ہوں گے فرسٹ ٹائم, جس سے آپ کا زر مبادلہ جو اس وقت آ رہا ہے جو یوز ہوتا ہے ٹریکٹرز کے لیے وہ بچت ہوگی. اور نہ صرف یورپین سرٹیفائڈ ٹریکٹرز پاکستان میں بنیں گے اور ایکسپورٹ بھی ہوں گے. اور ٹریکٹر وہ ایک چیز ہے جو ہر فارمر کو چاہیے, کاٹن فارمر سے لے کے ایوری فارمر. تو ظاہر ہے وہ ماڈرن ٹیکنالوجی جب فارمر اڈاپٹ کرے گا تو وہ کارپوریٹ فارمنگ کی طرف آئے گا. بہت بڑا رول ہے. کنڈیوسو انوائرمنٹ اوور آل آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت جو ہے سرمایہ کاری کے لحاظ سے. قربان بلوچ صاحب, کیونکہ معیشت کے حوالے سے اچھی خبریں آ رہی ہیں اور وہ باتیں کان سن رہے ہیں جو کہ کافی دیر سے انتظار بھی ہو رہا تھا. اور 60 سال میں ہم نے مہنگائی کی وہ کم ترین سطح نہیں دیکھی جو آپ دیکھ رہے ہیں. اسٹاک مارکیٹ جس طرح سے پوری ڈیٹیل بتائی ہے عثمان صاحب نے, مزید بھی آپ کو لگتا ہے قوم کو آنے والے وقت میں خوشخبریاں ملیں گی جوں ہم آگے بڑھیں گے؟ جی یقینی طور پر ہمیں پیرالل اپنے جو سیکٹر ہیں, شعبے ہیں, ان کو سرمایہ کاری, معیشت, یہاں جو چیلنجز ہیں, زراعت اور باقی شعبوں کے چیلنجز, ان سب کو کٹھے ریزالو نہیں ہیں. جو بھی ہرڈلس ہیں, جو مشکلات ہیں اور جو سرمایہ کاروں کے مشکلات ہیں, اب وہ کافی حد تک میں سمجھتا ہوں اس میں بہتری آ گئی ہے. لیکن جو سیاسی استحکام کی صورتحال ہے اس کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. امن امان کے حوالے سے جو اقدامات کی ضرورت ہے. میں اگر میرا فوکس آج پتہ نہیں کیوں ایسے زراعت رہا ہے, کیونکہ ہمیں یقینی طور پر جو ہمارے جی ڈی پی کے لیے کنٹریبیوشن ہے, ہماری 70% جو آبادی ہے وہ اس شعبے سے منسلک. آپ نے بات کی کہ ہمارا کسان گھبرا رہا ہے زراعت سے, اس ٹیکنالوجی سے. کتنا ہے ہمارا کسان, چھوٹا ہمارا کاشتکار تو بہت تھوڑا ہے. باقی زمیندار طبقہ ہے جو اسمبلی میں موجود ہے, پارلیمنٹ میں موجود ہے, سینٹ میں موجود ہے. ڈیبیٹ تو ان کو کرنی چاہیے جن کے پاس یہ فورم ہے کہ یہ بہت اہم ہمارا شعبہ ہے. جب اس وقت ہم پانی کی کمی کو فیس کر رہے ہیں, ہمارے گلیشیئرز متاثر ہو رہے ہیں, برف کم پڑ رہی ہے, ہمارا ایریگیشن سسٹم ابھی بھی فلڈ ایریگیشن سسٹم اس پہ چل رہا ہے, جبکہ دنیا ساری جدید ٹیکنالوجی پہ منتقل ہو گئی ہے. ڈرپ ایریگیشن, اسپرنکلر ایریگیشن اور جدید بیج. اور اگر آپ ٹریکٹرز کی بات کریں اور ان سہولتوں کی بات کریں تو ماضی میں تو افسوس ہوتا ہے جب چیزیں ہم دیکھتے ہیں. میں ایز ایک کسان کا بیٹا ہوں, میں نے چیزیں دیکھی ہیں. زرعی ترقیاتی بینک ایک بڑا ہیوج ادارہ, بلینز روپیز ان پہ پاس تھے, لیکن ہمارے چھوٹے کاشتکاروں کو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ بڑے زمینداروں نے قرضے لیے,
کھائے پیے اور اب وہ بلینس روپیز کا مقروض ہے یا خسارے میں ہے. تو ہمیں اس چیزوں کو نئے سرے سے اس کی اپنے جو فورم ہیں وہ پی ٹی وی ہو, ریڈیو ہو, قومی اسمبلی ہو, سینٹ ہو, صوبائی اسمبلی, ہمیں ایک مرتبہ پھر ان کو اپنے یہ ایشوز کو اس پہ تفصیلی ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں نئے سرے سے ایک اپنی حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے کہ ہم دنیا کے ساتھ کیسے کمپیٹ کر سکتے ہیں. ہم جو ہماری خوراک ہے, ہماری جو زرعی پیداوار ہے, اس سے زیادہ ہم منافع اور زرعی مبادلہ کیسے کما سکتے ہیں جب تک آپ کاشتکار کو یہ سہولیات نہیں دیں گے, کیونکہ اس کی جو کاسٹ ہے اس وقت بہت ویری کرتا ہے, بہت مشکل میں ہے. اگر کھاد کی قیمتیں, زرعی ادویات کی قیمتیں, ٹریکٹرز کی قیمتیں, بجلی کی قیمتیں, یہ ساری چیزیں, اور کولڈ اسٹوریج کا ہمارے پاس کنسیپٹ نہیں ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ آپ کے پاس پچھلے ماہ آپ کے پاس ٹماٹو جو تھا وہ ٹکے دھڑی تھی, آج اب میں گیا ہوں مارکیٹ تو مہنگا ہے, لیکن کیونکہ آپ کے پاس کولڈ اسٹوریج نہیں ہے, آپ نہیں بکے گا تو وہ ضائع ہو جائے گا. اسی طرح آم, باقی فروٹ. تو یہ نجی شعبہ, سرکاری حکومتی شعبہ, ہمارا کسان, ہمارا زمیندار, یہ سارے جب مل کے آگے بڑھیں گے تو ظاہر ہے ایس آئی ایف سی تو فیسلٹیشن ایک ادارہ ہے, وہ تو یہی کر سکتا ہے, وہ کر رہا ہے. تو باقی تو یہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جو اس شعبے سے منسلک ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اب سنجیدگی سے اس طرح بھی بڑھنا ہوگا تاکہ ہم اپنی جی ڈی پی, ہم معیشت, ہم جو فارن ایکسچینج ہے, جو کیش کراپس ہے, اس کی پیداوار کو یقینی بنا سکتے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, یعنی کہ ہمیں جدت کے ساتھ ساتھ ایک پراپر اسٹریٹجی بنانی پڑے گی اور اسی کو فالو کرنا پڑے گا تاکہ ہم جو ہے وہ جس ترقی کی بات کریں اس کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے. اور یقینی طور پر ایسے ایف سی سلسلے میں بھرپور معاونت بھی فراہم کر رہا ہے. بہت شکریہ نصیر اللہ خان صاحب, سر آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. عثمان شوکت صاحب, سر آپ کا بہت شکریہ. نیکسٹ سیگمنٹ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں, بریک لیتے ہیں, ساتھ رہیے گا. ماضی کے گھٹاتوب اندھیروں سے اب یہ معیشت اجالوں کی طرف آ چکی ہے. معیشت میں بنیادی استحکام آ چکا ہے. اب ملک کی ترقی اور خوشحالی کا یہ سفر جاری ہوا چاہتا ہے جو بذات خود بہت چیلنجنگ اور دشوار گزار ہے. ابھی ہم 2025 میں ہیں تو مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے. جب تک کہ بجلی کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی نہیں آئے گی, نہ ہماری صنعت, نہ حرفت, نہ تجارت, نہ ایکسپورٹس, نہ زراعت وہ ترقی کر سکتی ہے. گھریلو صارفین کے لیے مزید 7 روپے 41 پیسے فی یونٹ کمی ہم اس کا اعلان کر رہے ہیں, اور یہ تمام صارفین کو اب بجلی اوسطاً 34 روپے 37 پیسے فی یونٹ فراہم کی جائے گی. تو اب آپ کا حوصلہ اتنا جوان ہونا چاہیے, آپ کی امیدیں اتنی توانا ہونی چاہیے کہ اب آپ آگے تیزی سے دوڑیں اور پاکستان کے لیے وہ کچھ کر جائیں جو ماضی میں کسی اور نے نہیں کیا. میں انشاءاللہ آگے بڑھ کر آپ کے مسائل سنوں گا اپنی ٹیم کے ساتھ, اور ان کو ہم مل کر حل کریں گے, اور برانڈ پاکستان کو گریٹ پاکستان میں ہم تبدیل کریں گے انشاءاللہ. ویلکم بیک جناب. پروگرام کے حصے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں آن گوئنگ پولیٹیکل سینیریو کے حوالے سے. ایک طرف حکومت ہمیں معاشی محاذ پر نہایت مستعدی کے ساتھ قدم بڑھاتے ہوئے نظر آ رہی ہے, تو دوسری جو ایک بہت بڑی سچویشن اس وقت ملک کو درپیش ہے وہ ہے سیکیورٹی معاملات کے حوالے سے. اس پر بھی حکومت ہمیں کافی مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آج بھی جب میں اس وقت بھی آپ سے بات کر رہی ہوں تو آج کی تاریخ میں بھی 8 کے قریب ایسے خوارج ہیں جو کہ ملک میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے, جن کو ہماری سیکیورٹی فورسز نے جہنم واصل کیا ہے. تو ہمارے جو جوان
जवान हैं वो अपनी कुर्बानियाँ देते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानिब अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि अपोजिशन का जो किरदार होना चाहिए था इस अहम और सेंसिटिव मामले के ऊपर वो हमें कहीं नज़र नहीं आता। पहले ये कहा गया कि हुकूमत को एक टफ टाइम दिया जाएगा, एक ग्रैंड लाइन्स की बात की गई, लेकिन वो भी हमें कहीं पर ना उसकी कोई शक्ल नज़र आ रही है इस वक्त और ना ही हमें कोई टाइम लाइन उसकी कोई वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। और इसकी एक जो बुनियादी और बड़ी वजह इस वक्त जो सामने आ रही है वो PTI के अपने अंदर जो टूट फूट, जो इख्तलाफात हैं, जो इंतशार हैं और जो बेयकीनी बेचैनी की सी कैफियत है वो हर गुजरते दिन के साथ जो है वो सामने आती जा रही है। उनके कुछ रहनुमा हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के जो KPK के जो हेड हैं उन पर वो एतमाद करने को तैयार नहीं है। दूसरी जानिब से भी इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला जो है वो जारी है अमीन अली गंडापुर के हवाले से। ये सारी वो सिचुएशन है जिसमें उनकी अपनी जो सियासत है उसका जो लुबे लुबाब है या उनका जो फोकस है वो हमें नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन हुकूमत अपना काम कर रही है। सिक्योरिटी मामलात के अंदर हुकूमत की भरपूर कोशिश है कि अपोजिशन को साथ लेके चला जाए, एक मेज़ पर बैठें और जो भी मामलात हैं उनको तय करने की कोशिश की जाए। लेकिन अपोजिशन का ऐसा मिजाज हमें नज़र जो है वो नहीं आ रहा है। लेकिन हम ये खुशी के साथ ये बात कर सकते हैं कि सिविल और अस्करी क़यादत जो है वो हमें इस हवाले से एक पेज पर नज़र आती है, ना सिर्फ एक पेज पर नज़र आती है बल्कि हम ये भी देख रहे हैं कि बड़े अच्छे तरीके से इसको टैकल भी किया जा रहा है, चाहे वो बलूचिस्तान में मामलात के हवाले से हो या खैबर पख्तूनख्वा के कुछ हिस्सों में बेयकीनी और बेचैनी की सी सूरत हाल हो, वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो बड़ी उम्दगी के साथ नौबत आज़मा है। यकीनी तौर पे हमें उन पर फ़ख्र है। इसी सारे मामले पे हम बात करेंगे और जो इस सेंसिटिव इशू के ऊपर अपोजिशन की जो पॉइंट स्कोरिंग है, क्या ये एक राइट टाइम नहीं है कि सब मिलकर अपने इख्तलाफात को बालाए ताक रख कर हुकूमत का हाथ मजबूत करते, या फिर यही वो वक्त है जिस वक्त पोलिटिकल जो पॉइंट स्कोरिंग है वो उनको सूट करती है। यकीनी तौर पर मेरे पैनलिस्ट इस पर अच्छे तरीके से रोशनी डाल सकेंगे। हमें बज़ीर स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं अरबाब खिज़र हयात साहब। आप रहनुमा हैं, मुस्लिम लीग नून के वोकल हैं, अपनी एक मुकम्मल राय रखते हैं, उस पर हम उनसे ज़रूर उनकी राय लेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं। आपसे इस हवाले से बात करेंगे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हमारी अपनी जानों का नजराना पेश कर रही हैं, क्या स्ट्रेटजी है हुकूमत वक्त की, इन शोरिश जो फैलाने वाले अनासर हैं उनके खिलाफ, उस पर बात करेंगे और उनके साथ कुर्बान बलोच साहब भी हमें जो स्टूडियो में ज्वाइन किए रखेंगे। सबसे पहले मैं सर ब्रिगेडियर साहब, सर आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगी। सिक्योरिटी फोर्सेस हमारे जो हैं वो हम हर रोज़ ये ख़बर पढ़ते हैं कि उन्होंने अपनी जानों का नज़राना पेश किया है और ख़वारिज को जो है वो जहन्नुम वासिल कर रहे हैं। कुर्बानियों का सिलसिला जारी है सर, लेकिन जो एक पेज हमें नज़र आना चाहिए ना, उस पर अपोजिशन की जानिब से हमें वो चीज़ नज़र नहीं आती है। क्या कहिएगा? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें कि जिस तरीके से आपने बात की है कि गवर्नमेंट और मिलिट्री लीडरशिप एक पेज पे है exactly. और वो हमें नज़र आई जब इन कैमरा सेशन हुआ था पार्लियामेंट का, तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की वहाँ पे एक ब्रीफिंग हुई जिसमें मिलिट्री लीडरशिप थी, हमारे DGIs आई थे, उन्होंने एक ब्रीफिंग दी। सो दैट वाज द एक इंडिकेटर था कि वो है, और प्राइम मिनिस्टर कई दफ़ा इसको एक्नॉलेज भी कर चुके हैं। यस, तो वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था। और साथ साथ देखें कि उसमें जो एक पॉलिटिकल पार्टी ने अटेंड नहीं किया तो एक बड़ा रॉन्ग मैसेज गया, क्योंकि दैट वाज द फोरम। हम एक दुनिया को और अपने दुश्मनों को एक मैसेज देना चाहते थे कि वी आर वन। जब पाकिस्तान की सालमियत की बात होती है, बका की बात होती है, तो हमें सियासी इख्तलाफात एक तरफ है, वी आर वन, बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा हो नहीं सका। बट डिस्पाइट द फैक्ट अफवाज पाकिस्तान का अज़म है, गवर्नमेंट का पाकिस्तान का अज़म है कि दहशत गर्दी जहाँ कहीं भी है, खैबर पख्तूनख्वा में है, बलूचिस्तान में है, और रिसेंट डेवलपमेंट में देखा है जिस अज़म का मुज़रा अफवाज पाकिस्तान करे, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कई दफ़ा कह चुके हैं। और अभी हम जिस तरीके से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, अज़म इस्तेहकाम के अम्ब्रेला के तहत है, और जिस तरीके से अब रिसेंट ऑपरेशन हुए हैं, जिस तरह आज एक वाक़या हुआ था हसन खेल के एरिया में, तो वहाँ पे जिस तरह जो फितनल खारिज के लोग दहशतगर्द मारे गए हैं। इससे चंद दिन पहले जंडोला में कोई 16 दहशतगर्द जो बॉर्डर क्रॉस कर रहे थे वो भी उस में मारे गए थे। गुलाम खान के एरिया में क्रॉसिंग की कोशिश की, वहाँ पे ये मारे गए हैं। और एक अच्छी डेवलपमेंट जो खैबर पख्तूनख्वा में देखने में कि पब्लिक जो है वो अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है, और वो उन्होंने कुछ ऐसे वालिदैन थे जो उनके बच्चे जो फितना और खारिज में थे, दे रिफ्यूज टू टेक देयर बॉडीज। अच्छा, ये वो लोग हैं, देखें कि बदकिस्मत जो हैं कि इनका ना नमाज जनाजा हुआ, उनकी तदफीन कर दी गई थी जो दहशतगर्द थे। तो जिस तरह अभी रिसेंटली एक जो खारजी जो मारा गया था शहरियार, उसके वालिदा का एक बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि बड़ा अफसोस है कि जिस तरीके से अब वो जो खारजी हैं उनके बाकी बेटों को दे आर प्रेशराइजिंग कि वो भी आ जाएं। तो जनरली बलोच जो है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमने देखा है कि
جو آپریشن سے بہت سکسیسفل جا رہے ہیں, جس طریقے سے دہشت گرد مارے جا رہے ہیں بہت زبردست قسم کی کامیابی ہے. سملرلی بلوچستان میں بھی ہم لوگوں نے جس طرح ریسنٹلی جعفر ایکسپریس کے انسیڈنٹ کے بعد جو ہوا تھا اور اس کے بعد کوشش کی گئی تھی کوآرڈینیٹڈ اٹیکس کرنے کے لیے, تو وہ بھی اس میں وہاں پہ ان کو شکست ہوئی ہے. اب سیاسی مقاصد کے لیے اختر مینگل جو ہے انہوں نے ایک نام نہاد سیاسی ایک ڈنڈورا وہ ابھی کر کے کوشش کر رہے ہیں, جو اپنی کھوئی ہوئی ایک جو سٹینڈنگ اس کی تھی, تو وہ اب وومن رائٹس کے چکر میں دوبارہ آ کے ایک ڈرامہ کرنے کی کوشش کریں, لیکن لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اور جس طرح وہاں پہ ہم نے فوٹیجز دیکھے ہیں, لوگ نہیں آئے ہیں, لیکن وہ اپنی ایک سروائیول کی جنگ کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ان کے اپنے ایک ہسٹری رہی ہے کہ تھرو آؤٹ دے ہیو بین اینٹی پاکستان. لیکن اب پاکستان میں جو ڈیسیجن ہوا ہے, جو چیف آف آرمی اسٹاف نے بڑا فوکس ہو کے کہا ہے, وی ہیو ٹو بیکم اے ہارڈ اسٹیٹ. ہارڈ اسٹیٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہے وہ امپلیمنٹ ہونی چاہیے, رول آف لا ہوگا, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, کہیں پہ آپ کمپرومائزنگ نہیں ہوں گے, اگنور نہیں کریں گے, بٹ جو ہے اسٹرکٹ پالیسیز کو امپلیمنٹ کریں گے ارریسپیکٹیو, چاہے وہ میل ہے فیمیل ہے. جب آپ اسٹیٹ کے خلاف کوئی کام کریں گے تو میرے خیال میں اس کا جواب دیا جائے گا. اور اسی طرح ایک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, اور جس طریقے سے ہم نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے جو ایک ڈرامہ کر رہے تھے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو مہرنگ اور باقی لوگ ہیں جیل میں ہیں, اور اس پہ اختر بلوچ اپنی سیاست کر رہے ہیں. ٹھیک, قربان بلوچ صاحب, کیا یہ ایک سینسٹیو ایشو اتنا امپورٹنس کا حامل نہیں ہے کہ اس میں اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کے ہاتھ جو ہے وہ تگڑے کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ہاں یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس میں یقینی طور پہ ہماری بقا کا سوال ہے, اس میں ہم ایک پیج پر ہیں, لیکن اس پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپنی ہی اس میں بھی سیاست, اس معاملے میں بھی سیاست کو جو ہے وہ ہوا دی جا رہی ہے, اور سوشل میڈیا کا جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے بلوچستان کے مسئلے کو لے کر, تو وہ بھی بڑا افسوسناک ہے. جی, میں سمجھتا ہوں کہ قومی ایشوز پر جو اپوزیشن کا کردار ہے وہ عقل کے ناخن نہیں لے رہی, جس کا جو نقصان ہے اسی کو ہو رہا ہے. اگر آپ ایک سال کی کارکردگی ان کی دیکھیں تو ان کی جو ضد انا کی وجہ سے جو انہوں نے اقدامات اٹھائے, اس کا نقصان اس جماعت کو پولیٹیکلی ہوا, اس کا کارکن بدزن ہوا, اور اس کا جو وائس تھا, اس میں جو پاور تھی, اس میں کمی آ گئی. آپ کے باقی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے ان پر عدم اعتماد کرنا شروع کر دیا. تو یہ ایسے عوامل ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بات کی کہ عقل کے ناخن لینا, کہ آپ اگر وقت کے ساتھ دھارا میں نہیں چلتے, آپ قومی ایشوز پر عقل سے فہم سے فیصلے نہیں کرتے, تو یقیناً اس کا فیصلہ, اس کا نقصان آپ کو ہی ہونا ہے. سیکیورٹی ادارے اپنا کام کر رہے ہیں, جو بھی بریگیڈ صاحب نے جو بات کی, تو یقینی طور پر یہ ضروری ہے کہ پاکستان کی جو سلامتی ہے, سرحدی جو سلامتی ہے, اس کو یقینی بنایا جائے. آپ اندازہ کر سکتی ہیں کہ جو پراکسی ہے جو افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے, اور جو عناصر استعمال کرانے کے پیچھے ان کے پاس کتنے وسائل ہیں, لیکن اس کے باوجود پاکستان کی جو ریاست ہے, سرحدی معاملات ہیں, سرحدی دفاع ہے, اس کو ہماری پاک فوج سیکیورٹی ادارے سنبھالے بیٹھے ہیں, اس کو فیس کر کے بیٹھے ہیں, اور دہشت گرد شکست کھا رہا ہے. اگر ہم سیاسی معاملات کی بات کریں تو اپوزیشن کا وہ جو وائس تھا, جو لوگ سمجھتے تھے کہ وہ سچ بول رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو کمی آئی ہے وہ ان کے لیے جو نقصان جو مستقبل میں ہوگا اس کا وہ اس کو اندازہ ہی نہیں ہے. آپ نے موجودہ حکومت نے, اتحادی جماعتوں نے سال کے اندر جو کچھ پرفارم کیا, معاشی میدان پر, سیاسی میدان پر جو استحکام کی صورتحال پیدا ہوئی ہے, اب لوگ بھروسہ کرنے لگے ہیں, لوگوں کو ڈیلیور ہونا شروع ہو گیا ہے, ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. اگر میں سمجھتا ہوں کہ ایک محاورہ ہے, میں اس کو اس کی ورڈنگ یہاں یوز نہیں کرنا چاہتا, کہ اگر آپ کو ٹارگیٹ تک جانا ہے تو آپ کے سائیڈ میں اگر اپوزیشن والا کوئی کھڑا ہے تو آپ کوئی دستے گریباں اس کو ہونے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو اپنی ٹارگیٹ تک جانا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتحادی حکومت کا ٹارگیٹ ہے کہ عوام کو ریلیف دے اور یہ مسائل سے اس کو نکالے. تو کل
अपोजिशन की जो वॉइस है वो लोग सुनेंगे नहीं सुनेंगे ये तो लोग ही फैसला करेंगे। एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक। अरबाब साहब, सर आप खास से वोकल हैं और खुल के अपनी राय का इजहार भी करते हैं, जरा ये बताइएगा ये पीटीआई में सर चल क्या रहा है? जितने भी सेंसिटिव इशू होते हैं, चाहे वो मईशत के पर लेकर हो, जहाँ पर सियासत करना बिल्कुल एक बालातर है फहम से, और दूसरा पे जब सिक्योरिटी का मामला हो वहाँ पर भी सियासत चमकाई जाती है और उसमें भी वो एक पेज पर आने को तैयार नहीं है। लेकिन नाजिया, आपको मालूम होगा कि आज खैबर पख्तूनख्वा में हमने शहबाज शरीफ साहब हुकूमत के 1 साल मुकम्मल होने पर योम तशक्कुर बनाया जी था। जी बिल्कुल। जबकि आज पीटीआई ने यहाँ पे योम सोग मनाया है, क्योंकि आज हमने अपने तरक्याती काम उनको गिनवाए हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शहबाज शरीफ साहब ने अपने दौर हुकूमत में क्या कुछ किया है। आप देखें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हो रही है, बिजली की कीमतों में नुमाया कमी हो रही है, डॉलर्स का आप चेक कर ले कि एक यानी जब से हमारी हुकूमत आई है तो वो स्टेबल है। इसी तरह हम आईपीपीस को भी खैर बात कहने वाले हैं, जबकि सबसे बड़ी बात यह है कि मियां शहबाज शरीफ साहब IMF को भी खैर बात कहने वाले हैं। और आइंदा 1-2 साल में आप देख लेंगे कि पाकिस्तान कहाँ जा रहा है। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो यहाँ पर जो मरकज में हमारी अपोजिशन जमातें हैं, जिसमें पीटीआई से फेरिस्त है, तो उनका जो एजेंडा है तो वो मुल्क को आगे की तरफ नहीं ले जाना है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में यहाँ पर इनकी गुज़श्ता 12 साल से हुकूमत है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि यहाँ पर आज वज़ीर आला अपने आबाई गाँव नहीं जा सकता है। खैबर पख्तूनख्वा में जो है कोई शहरी महफूज नहीं है, ना मैं महफूज हूँ, ना कोई आम शहरी महफूज है, ना कोई भी यहाँ पे महफूज नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक नाअहल हुकूमत कायम है। इनका एजेंडा सिर्फ और सिर्फ ये है कि हमने अपने बानी चेयरमैन को रिहा करवाना है। तो बानी चेयरमैन को रिहा करना कोई हुकूमत का काम तो नहीं है। उनके खिलाफ अदालतों में केस चल रहे हैं, जब अदालतें चाहे कि उनको रिहा कर दे, हमें तो कोई एतराज नहीं है। लेकिन जहां तक सिक्योरिटी का इश्यूज है तो उस पे तमाम सियासी जमातों को एक टेबल पे बैठना चाहिए। हमने कई बार इनको कहा है कि आए आप हमारे साथ बैठ जाए, क्योंकि ये मुल्क हमारा है, ये सूबा हमारा है। आप खैबर पख्तूनख्वा के हालात देखे, आप बलूचिस्तान के हालात देखे, वहां पर आए रोज हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग, वहां पर हम पुलिस के जो एहलकार है वो शहीद हो रहे हैं, लेकिन इन्हें कोई परवाह नहीं है। यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में तो यहाँ पर हुकूमत नाम की कोई चीज हमें नजर ही नहीं आ रही है। इनके जो कैबिनेट इजलास होते हैं, तो जब पंजाब में या सिंध में कैबिनेट इजलास होते हैं तो उसमें यानी पिछली जो इजलास हुआ होता है उसकी कारकर्दगी बयान की जाती है। लेकिन यहाँ पर जब इनके इजलास होते हैं तो वो अपने एक दूसरे पे इल्जामात लगाने शुरू कर देते हैं। और जो इनके जो साबिक वज़रा थे वो इन पे करप्शन के इल्जामात लगा रहे हैं, जो अभी वज़रा बैठे हैं वो साबिका वजीरों पे इल्जामात लगा रहे हैं। यहाँ पर तो इनके ये हालात है। जब हम कहते थे कि ये करप्ट है, इन्होंने करप्शन की है, तो हम पे ये उंगलियां उठाते थे। लेकिन आज बड़ी खुशी का दिन है कि आज ये लोग खुद अपने वो जो करप्शन की इन्होंने वो गिनवा रहे हैं। हाँ। तो इसलिए तो ये हुकूमत यहाँ पर मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। और मैं तो बार बार ये टॉक शोज में भी कहता रहा हूँ, बाकी जो सोशल मीडिया पे भी कहता रहूं कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला में अगर थोड़ी सी भी शर्म बाकी हो तो वो खुद मुस्तफी हो जाए। अच्छा। क्योंकि यहाँ पर जो है मैं आपको यानी पूरी कौम हमें देख रही है, सुन रही है। यहाँ पर तो पोस्टिंग ट्रांसफर भी पैसों के बगैर नहीं हो रहे हैं। हाँ, यहाँ पर तो अगर एक मामूली सा क्लर्क भी तब्दील होता है तो उनको भी वज़ीर आला हाउस का चक्कर लगाना पड़ता है और वहां पर कुछ देकर वो अपनी पोस्टिंग ट्रांसफर करवा रहे हैं। ये खैबर पख्तूनख्वा के हालात है। अरबाब साहब, मैं आपसे इसी पे आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए, जिस तरह से मैंने अभी बात की मईशत के हवाले से हो या सिक्योरिटी के हवाले से हो, हाईली सेंसिटिव ये चीज़ें होती हैं, इस पर भी जो एक पॉलिटिकल शऊर है, जो एक सेंसिबिलिटी है, वो हमें नजर नहीं आ रही इस जमात की जानिब से। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि सियासी स्पेस ही अपनी खोती जा रही है अपने इसी रवैये की वजह से? देखिए, असल बात यह है कि पीटीआई कोई सियासी जुमात है ही नहीं। मैं तो कम से कम उन्हें सियासी जुमात नहीं कहूंगा, ना ही जो इनके लीडरान है वो सियासी है। आप देख लें कि इनके इर्द गिर्द कौन लोग जमा है, जो इमरान खान साहब के इर्द गिर्द जमा है, कौन लोग है वो। यहाँ पर जब कुरम का इशू जो शुरू हुआ था तो उस पर तो वज़ीर आला को चाहिए था कि वो यहाँ पर एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस अमन अमान के हवाले से मुनक़िद करवाते, क्योंकि वो सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है। 18 अमेंडमेंट के बाद उनके पास बहुत से इख्तियारात है, लेकिन अफसोस के वो कॉन्फ्रेंस हमने गवर्नर हाउस में मुनक़िद करवाई थी। उसके बावजूद पीटीआई को उस पर दावत दी गई थी, वज़ीर आला को दावत दी गई थी, इनकी टीम को दावत दी गई थी, लेकिन कोई वहां पे नहीं आया।
क्योंकि इन्हें सूबे से कोई सरोकारी नहीं है, ना ही इन्हें सूबे की कोई फिक्र है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। आज तक कितने शहीद हो गए, हमारे पुलिस एहलकार शहीद हुए, हमारे सिक्योरिटी के एहलकार शहीद हुए, सिक्योरिटी एजेंसी के एहलकार शहीद हुए, लेकिन आज तक ना वजीर आला, ना इनके कोई तर्जुमान, ना इनके कोई वजीर, उन्होंने उनके जनाजों में तक शिरकत नहीं की है। दूसरी बात, मैं आपको बहुत दिलचस्प बात बताता चलूं कि जो वफाकी हुकूमत ने देखिए पॉलिसी बनाई है कि जो गैर रजिस्टर्ड अफगान मुहाजिरीन है तो वो यहाँ से चले जाए, और उनको एक डेड लाइन भी दी थी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने उसमें भी वो रोड़े अटका रहे हैं कि नहीं, इनको नहीं जाने देंगे जबरदस्ती। कौन इनको जबरदस्ती वो भिजवा रहा है? हम तो कह रहे हैं कि ये खुद चले जाए, अपने वतन वापस चले जाए, वहां से वो वीजा लेकर दीगर कानूनी दस्तावेज प्रॉपर तरीके से वापस आए, लीगल तरीके से। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल हयात साहब सर, आप हमारे साथ मौजूद रहे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब सर, आपका बहुत शुक्रिया। कुर्बान बलूच साहब सर, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, अपने फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह ने के मान।